हिग्सफील्ड AI सिनेमा स्टूडियो 2.0 आ चुका है, जिसकी मदद से अब हम कहानियों को, नज़्मों को, नॉवेल्स को मूवीज की सूरत में शॉर्ट कर सकते हैं। और ऐसी मूवीज जो लगेगा आपको कि जैसे किसी सिनेमा के लिए बनी है और आप उसमें मुख्तलिफ कैमरा एंगल्स चेंज कर रहे होंगे। तो मुझे जब ये मौका मिला, सो आई पिक्ड अप फ्रांज काफ्का का मेटामॉर्फोसिस, क्योंकि इसको जब आप बयान कर रहे होते हैं तो बहुत मुश्किल होता है किसी को बताना कि ग्रेगोर सैम्सा बेड से उठा और वो कॉकरोच बन चुका था, बट इट्स मच ईजियर टू शो दैट इन फॉर्म ऑफ अ मूवी। तो चल के देखते हैं हमने इस मूवी को कैसा पिक्चराइज किया और सबसे बढ़कर कि हमने इसको कैसे बनाया higsfield.ai सिनेमा स्टूडियो 2.0 का इस्तेमाल करते हुए। Try to get rid of the idea that he's Gregor. Just one piece. Was he an animal that music could move him so? What is that? We must get rid of it. He thought of his family with tenderness and love. It's dead. जैसा कि आप देख सकते हैं higsfield.ai का इंटरफेस, जो कि आजकल बहुत ही कमाल के मॉड्यूल्स लॉन्च कर रहा है, जैसे क्लिंग 3.0 एक्सक्लूसिव एक्सेस भी दी गई थी, लेकिन अब यहाँ पर सिनेमा स्टूडियो 2.0 है क्रिएटर्स के लिए, जहाँ से आप पूरी मूवीज क्रिएट कर सकते हैं बगैर किसी प्रॉब्लम के, बगैर किसी कैमरा के, बगैर किसी एक्चुअल मूवी सेट के। चलिए चलते हैं, अब आपको इसके बारे में मैं थोड़ा सा बताता हूँ कि हमने अपनी द मेटामॉर्फोसिस फ्रांज काफ्का का कैरेक्टर कैसे क्रिएट किया। थोड़ा सा मैं आपको इसके इंटरफेस के बारे में बताता चलूँ कि यहाँ पर आपके पास इमेजेस और वीडियोस दोनों क्रिएट करने के ऑप्शंस हैं। यहाँ से आप अपनी कोई भी करंट इमेज भी अपलोड कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर आप कोई अपना कैरेक्टर भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। आपको सिर्फ 4 यूनिक इमेजेस अपलोड करनी, जैसे कि हमने यहाँ पर फ्रांज काफ्का का द कॉकरोच को ऑलरेडी क्रिएट कर लिया है। इसके बाद हम प्रॉम्प्ट देंगे कि हम क्या क्रिएट करना चाहते हैं या क्या जनरेट करना चाहते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर कुछ इमेजेस जनरेट कर चुके हैं। यहाँ पर आप ग्रेड्स के अंदर देख सकते हैं 2x2 के ग्रेड्स के अंदर हमने मल्टीपल शॉट्स को जनरेट किया है। उसके बाद हमने इनको एनिमेट भी किया है। मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर दिखाता हूँ कि जब भी आप अपना प्रॉम्प्ट देंगे, आपको यहाँ पर साइज सेलेक्ट करना है कि आपको इसकी कितनी वेरिएशंस चाहते हैं। इसके बाद हमने इसको सिनेमैटिक में रखा है 16:9। इसके बाद हमने डायमेंशंस चुनी है ताकि हम अल्ट्रा हाईएस्ट क्वालिटी मिल सके। यहाँ पर हमने ग्रिड सिलेक्शन की है ताकि हमें मल्टीपल शॉट्स मिल सकें। इसकी सबसे अमेजिंग बात यह है कि आपको किसी भी मूवी सेट की जरूरत नहीं, किसी भी महंगे कैमरे की जरूरत नहीं। यहाँ पर आपके पास हर किस्म का कैमरा ऑलरेडी मौजूद है। यहाँ से आपको कोई भी अपनी पसंदीदा कैमरा सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद अपना पसंदीदा लेंस सेलेक्ट कीजिए। हमने कैमरा में ग्रैंड फॉर्मेट 70mm सेलेक्ट किया। लेंस में क्रिएटिव नोयत के हमने लेंस इस्तेमाल किए एंड देन वी जस्ट क्रिएटेड द इमेज। 4 मुख्तलिफ किस्म के शॉट्स मिल गए, जिसमें क्लोजअप, वाइड एंगल, मुख्तलिफ किस्म के शॉट्स। इसके बाद आपको इनको एनिमेट करेंगे। तो जब आप इनको एनिमेट करेंगे तो सिनेमा स्टूडियो 2.0 आपको कंप्लीट एक्सेस देता है हर एक ऑप्शन के ऊपर, ताकि आप इसको कस्टमाइज करें और आपको फुल कंट्रोल देता है। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास मूवमेंट्स हैं, हम यहाँ से हर किस्म की मूवमेंट को सिलेक्ट कर सकते हैं। लाइक कैमरा फॉलो करेगा, जूम इन करेगा, जूम आउट करेगा। सो यहाँ पर आपके पास बहुत किस्म के कैमरा मूवमेंट के ऑप्शंस मौजूद हैं। यहाँ पर आपको स्पीड रैम्प, स्लोमो, कस्टम का भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से आप इसकी स्पीड को कस्टमाइज कर सकते हैं। इसमें आप शॉट्स को 12 सेकंड तक की डायवर्जन में देख सकते हैं। खैर, यहाँ से आप अपना सीन सिलेक्ट कर लीजिए। सीन सिलेक्ट करने के बाद आप उसको प्रॉम्प्ट लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको हमने यहाँ पर मल्टी शॉट ऑटो रखा है और उसके बाद हमने इसकी कैटेगरी को जनरल रखा है। यहाँ पर आप स्पेसिफिक भी कर सकते हैं, अगर एक्शन है, हॉरर है, कॉमेडी है, वेस्टर्न सस्पेंस एक्सेट्रा। ऑडियो को ऑन रखा है। हमने इसकी जो बीट साइज है उसको 2 रखा है ताकि हमें 2 वेरिएशंस मिल सकें एक ही साथ। जब हमने इसको जनरेट किया तो हमें कुछ इस तरह से इसकी वेरिएशन मिली और फिर हमें इस तरह के जो रिजल्ट्स मिले ये बहुत हैरान कुन है।
تو آپ کی بہت مہنگے مہنگے کیمروں سے, بہت مہنگے مہنگے وی ایف ایکس سافٹ ویئر سے جان چھوٹ جائے گی. اور اگر آپ کانٹینٹ کریٹر ہیں اور آپ کا تعلق بہت زیادہ سٹوریز, پوئٹری سے ہے, تو دس از دا ٹول جس کو آپ استعمال کر کے ان کہانیوں کو, ان نظموں کو زندہ کر سکتے ہیں سینما فارم میں, اور ایک نئے لیول پر کانٹینٹ کریٹ کر سکتے ہیں. سو Higgsfield.ai سینما اسٹوڈیو 2.0 بہت زیادہ اپرچونٹی لے کے آ رہا ہے ان کانٹینٹ کریٹرز کے لیے جو تھوڑے شائع ہیں, خود کیمرے کے آگے نہیں آنا چاہتے, مگر وہ جانتے ہیں یا وہ بہت کتابیں پڑھتے ہیں, اور وہ خصوصاً ایسے کتابیں پڑھتے ہیں جو بہت امیجنیٹو ہیں, بہت میٹافزیکل ہیں یا میتھولوجیکل ہیں. سو دس از دا برائٹ اپرچونٹی کہ وہ ان کتابوں کو, ان نظموں کو, ان کہانیوں کو موویز کی طرح پکچرائز کر سکتے ہیں. آپ کو دیکھ کر یہ پتہ چل گیا ہوگا کہ اب آپ کیمرہ اینگل چینج کر سکتے ہیں, آپ کسی بھی کریکٹر کو مختلف آنکھوں سے دکھا سکتے ہیں. جیسے کہ ایک بہت انٹرسٹنگ ویو ہوتا ہے کہ آپ اپنی آنکھوں سے دکھانا چاہتے ہیں کہ میں کمرے میں داخل ہونے والا ہوں. ایسی تمام اپرچونٹیز اب کانٹینٹ کریٹرز کو یہ آزادی دے رہی ہیں کہ وہ ڈیفیکلٹ نیچر آف ورک جو کہ کہانیوں میں, نظموں میں ہوتا ہے, یا رائٹر کا تخیل اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ آپ بیان کر کر کے تھک جاتے ہیں. تو آپ جانتے ہیں نا کہ عموماً ایک پکچر از ورتھ 1000 ورڈ, تو پکچر اور پھر جب وہ مووی کی صورت میں چلا جائے دیٹس مور بیوٹیفل. ہم تو بلکہ یہ کہتے ہیں کہ تمام آرٹ فارمز کو جب ایک جگہ لایا جاتا ہے تو مووی بنتی ہے. اس سے پہلے موویز جب ہم اے آئی پہ بنانے کی کوشش کرتے تھے, آپ کو یاد ہوگا ہم نے فریڈرک نیچے کے گھوڑے والا موومنٹ بنانے کی کوشش کی, تو ایک ہی کردار کو کنسسٹنٹ رکھنا بہت مشکل ہے, اور مختلف کیمرہ اینگل چینج کرنا بہت مشکل ہے کہ آپ گھوڑے کی نگاہ سے نیچے کو دکھائیں, نیچے کی نگاہ سے گھوڑے کو دکھائیں. مگر Higgsfield.ai سینما اسٹوڈیو 2.0 سے اب ممکن ہے کہ آپ مختلف کیمرہ اینگل چینج کر کے ان تمام کہانیوں کو زندہ کریں جو آپ کو لگتا ہے اگلی نسلوں کو دیکھنی ہے. اب آپ کو لگتا ہے کہ وہ تمام پرندے, وہ ہما, وہ انکا, وہ میتھولوجیکل بینگز جو ہمارے بچے نہیں دیکھ پائے, دس از دا رائٹ ٹائم کہ آپ ان کو بنائیں, ان کو ان کی کتابوں سے, صفوں سے, اوراق سے باہر لائیں, and let them walk in front of kids, in front of community, in front of the people on the social media. So Higgsfield.ai Cinema Studio 2.0 is a bright opportunity for content creators to create movies out of imaginative stories, the indigenous stories جو ہمارے پاس پڑی ہوئی ہیں. میں نے آج میٹامورفوسس کو اس لیے چنا کیونکہ میں اس کے اوپر کام کر چکا ہوں, اور مجھے لگتا ہے کہ گریگور سیمسا کا کردار, انسان بننا اس کے لیے مشکل تھا لیکن وہ امپلائی بننے کے لیے تیار تھا. اور اس میں جو کاکروچ کو بار بار دکھانا ہے وہ مجھے لگتا ہے واز سم تھنگ ریئلی امپورٹنٹ کہ میں دکھانا چاہتا تھا کہ نو میٹر ہاؤ ہیڈیس یو بیکم, آپ کتنے مرضی ڈراؤنے ہو جائیں, کام پر جانا بہت ضروری ہے. اور آپ کے جو آپ ہیڈیس ہو چکے ہیں یا آپ اگلی لکنگ ہو چکے ہیں, اس کا ٹھیک ہونا سیکنڈری بات ہے. پرائمری بات یہ ہے کہ آپ کو کام پہ جانا چاہیے. سو آئی وانٹڈ ٹو پکچرائز دس ایز اے مووی. اور وہ سین جو آپ نے دیکھے ہوں گے کہ اس کی بہن اس کے لیے کھانا لا رہی ہے, یا والد اور وہ لوگ چھپ کے اس کو دیکھ رہے ہیں, یہ سب ہمیں بتاتا ہے کہ فرانز کافکا اس کو کیسے پکچرائز کر رہے ہوں گے. تو دس از جسٹ ون فارم آف امیجنیشن. اگر آپ کو لگتا ہے کہ گریگور سیمسا کا کمرہ کسی اور طرح کا ہے, وہ کاکروچ کسی اور طرح کا ہے, اس کی بہن نے کسی اور طرح محبت میں کھانا دیا ہے, بعد میں وہ بھی مایوس ہو گیا, تو یوز Higgsfield.ai Cinema Studio 2.0 and create a movie of Franz Kafka Metamorphosis or George Orwell's 1984 or Bartleby the Scrivener, any kind of a movie جس کو آپ کو لگتا ہے کہ اب آپ اس کو لوگوں کے سامنے لائیں تاکہ وہ ان کرداروں کو چلتا ہوا دیکھ سکیں.